61 ہجری قمری میں عمر سعد نے رے کی بادشاہت کے خواب کے تحت ایک انتہائی بڑے لشکر کے ساتھ امام مظلوم اور ان کے قلیل ساتھیوں کا راستہ روک دیا۔ تاریخ کی گواہی کے مطابق سن 61 ہجری کی 10 محرم الحرام کو واقعہ عاشورہ وقوع پذیر ہوا اور ایک غیر برابر جنگ میں امام مظلوم اور ان کے ساتھی شہید کر دیے گئے۔ سنت و طریقت کے ماننے والوں، حسین ابن علی نے حکومت کی طلب میں خروج کیا۔ خلیفہ کے دشمن اور قدرت کے پیاسے تھے، عدل و انصاف سے مارے گئے، ان کا مال لوٹ لیا گیا، ان کے اہل بیت کو اسیر کر لیا گیا تاکہ ان لوگوں کے لیے عبرت ہو جائے جو بیت توڑ کر خلیفہ کے خلاف جسارت کریں۔ خدا امیر المومنین یزید کا حافظ ہے۔ اور تم لوگوں پر جو بھی مصیبت آئے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں سے کیے ہوئے عمل کا صلہ ہے اور وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ یہ میرا کلام نہیں ہے، کلام وحی خدا بندی ہے۔ وہ فرماتا ہے ہر وہ مصیبت جو تمہیں پہنچے وہ ان اعمال کی وجہ سے ہے جو تم نے اپنے ہاتھوں سے کیے ہیں۔ رائے کی طرح حسین ابن علی نے امیر المومنین کے خلاف خروج کیا، یہاں تک کہ حی سبحان کا ارادہ یہ ہوا کہ آپ مومنین کے ہاتھوں شر دفع ہو جائے اور ایک عذاب شدید کا مزہ چکھائے۔ اور کاش خداوند جھوٹ بولنے والوں کو تمہارے منہ میں خاک ہوئے برجانہ کے بیٹے، تم حسین کو جھوٹا اور جھوٹے کا بیٹا کہہ رہے ہو؟ خدا کی قسم، جھوٹے تم ہو اور تمہارا فاسق اور جاہل خلیفہ۔
कि ताकत की प्यास से तुम लोगों को अंधा कर दिया और तुम लोगों ने अपने हाथ खुदा की मखलूक के सच्चे तरीन बंदे के खून से आलूदा कर दिए। वाह हो तुम पर कि तुमने फर्जंदे रसूल के कटे हुए सर पर और उनके नाज़नीन लबों पर चूबे खैजरा से मारा। बिन हुरैस, इस बूढ़े कुत्ते को जिंदा देखना चाहता हूँ। खल्के खुदा के बदतरीन लोग हो। मैंने ज़ैद इब्ने अरकम से सुना है कि इस मलून ने उसके लबों पर चूबे खैजरा मारी जिनको बारहा रसूल खुदा ने चूमा है। कसम वो काम करूंगा कि रहती दुनिया तक लोग उनका हश्र याद रखेंगे। अस्मा, अस्मा। घर का दरवाजा टूट गया? क्या बात है? किस बात से डरे हुए बाबा? अस्मा मेरी बेटी, क्या लकड़ियां जल रही हैं? जी बाबा, मैंने पानी गर्म किया है आंख का जख्म धोने के लिए। अब हमें अपनी जान का जख्म धोना है बाबा की जान। इन जख्मों को भूल जाओ। मेरा कफन ले आओ, मुझे मौत का गुस्ल करना है। मेरा दिल मुंह को आ रहा है बाबा, क्या हुआ है? अब्दुर्रहमान, तुम ही इससे कुछ बताओ। वक्त कम है, कुछ जरूरी सामान उठा लो अस्मा। हमें देर किए बगैर कूफे से जाना होगा। कूफे से चले जाएं, मगर कहाँ? मक्के। हमें काबे की पनाह में जाना होगा। क्यों? उन्होंने इब्ने मरजाना को मिंबर पे रुस्वा कर दिया। उसके कुत्ते हमारा पीछा कर रहे हैं। जल्दी करें, कहीं देर ना हो जाए। खुदा की कसम, मुझे पता था कि ये मस्जिद जाएंगे तो खामोश नहीं बैठेंगे। इन चंद दिनों में इतना हुसैन के लिए रोए हैं कि इनकी आंखों के आंसू खुश्क हो गए हैं। खुदाया, तू ही हमारी फरियाद सुन ले। अब्दुर्रहमान, तुम दोनों यहाँ से जाओ, मैं यहीं रहूंगा। यहीं रहेंगे? फौजी आपके टुकड़े टुकड़े कर देंगे। आप चाहते हैं आपके टुकड़े एक एक कुत्ते के मुंह में हो? मैं न देखने वाली आंखें रखता हूँ, न भागने वाले पाँव। आप लोगों की गर्दन का वबाल बन जाऊंगा। मैं मौत के दाने खड़ा हूँ अब्दुर्रहमान। इससे पहले कि हम घर का दरवाजा तोड़ दें, इसे खोल दो। भाग जाओ अब्दुर्रहमान, भाग जाओ। तुम्हें मेरी बेटी अस्मा की कसम है, इस कौम के दिल में रहम नहीं है। फर्जंदे रसूल के घराने की औरतों के साथ क्या किया इन लोगों ने। सिर्फ मेरी तलवार मुझे दे दो, मेरी तलवार दे दो। बाबा, ये लीजिए तलवार। इतनी बातें की आपने कि वो लोग आ गए। जल्दी करो, छत से भाग जाओ तुम लोग। मैं इन्हें मसरूफ कर। दरवाजा तोड़ दो। भाग जाओ अब्दुर्रहमान। अपनी दियानत का क्या करूं? अपने गुरूर और गैरत का क्या करूं? जिंदा चाहता हूँ। सामने देखो बाबा। मार दो। खुदा की कसम, मैं अंधा ना होता तो तुम्हारी माँ को तुम्हारे गम में रुला देता। अस्मा, अब्दुर्रहमान। अस्मा, बाबा की जान, अगर कैद हो गई तो बेकरार मत होना। रसूल खुदा की नवासी ज़ैनब कुबरा को याद करो ताकि सुकून मिले।
तुम्हारा दाग ज़ैनब के दाग के मुकाबले में बहुत हकीर है बाबा की जान। आय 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 मुझे यकीन नहीं आता कि एक छोटा सा जख्म इतना कुदरतमंद हो सकता है कि मेरा चैन छीन ले। तलवार का जख्म भी इतना तकलीफ दे नहीं होता। क्या हुआ तबीब? ये कैसी आफत है जिसने हमारी रान को अलमनाक कर दिया है? आहिस्ता आहिस्ता गोया मुझे फालिज हो रहा है। वैसे ये इतना परेशान कुन नहीं होना चाहिए। एक भरा हुआ फोड़ा है जो अनकरीब फटने वाला है। अगर इसका मवाद निकल आए दर्द खत्म हो जाएगा। कोई नोक चुभ हो तो ताकि हमें सुकून मिल जाए तबीब। 1-2 दिन रुक जाइए ताकि खूब पक जाए। अभी तक इसका पानी सही तरह भरा नहीं है, सख्त है। किसी चीज से इसे नरम नहीं कर सकते? बेहतर रहेगा इसे भी न छेड़े। मैं डर रहा हूं कि अगर इसे अभी छेड़ दिया तो कुछ मादा अंदर खून में ना रह जाए। अगर खुद ही पक जाए तो आपके खून को पाक कर देगा। ये फोड़ा नहीं है, मुझे कुछ और लग रहा है तबीब। ये जख्म उस खून के खतरे से है जो अमीर के पांव पर टपका। दिमाग खराब है तुम्हारा माकल। क्यों फजूल की बातें कर रहे हो? आप समझ लीजिए कि मैं फजूल की बातें कर रहा हूँ। ये जख्म एक ऐसा तिलिस्म है जो विर्द और दुआ से खत्म होगा, ना कि दवाओं से। मामला क्या है माकल? इसकी बातें मत सुनो तबीब, इसका दिमाग खराब है। बहरहाल बेहतर यही है कि 1-2 दिन इसके दर्द को बर्दाश्त कीजिए। बर्दाश्त ना हो सके तो थोड़ी सी शराब पी लीजिए ताकि आराम से सो जाएं। इजाजत है या अमीर? हाँ बिन हरिस, अब क्या हो गया? कुर्बान जाऊं, बिन अफीफ को गिरफ्तार कर लिया है और इस वक्त महल में मौजूद है। बिन अफीफ कौन सा गधा है? वही अंधा बूढ़ा है जिसने मस्जिद में गुस्ताखी की। उसका घर जल गया। उसकी एक जवान बेटी भी थी जो एक जलती हुई लकड़ी लेकर सिपाहियों पर हमला कर रही थी। मजबूरन उसे मार दिया गया। फिलहाल उसे कैद कर लो जब तक मेरे पैर का दर्द खत्म हो जाए। जी अमीर। बिन हरिस। जी अमीर। अगर जेल में शोर करे और कैदियों में हंगामा बर्पा करे तो उसे मार मत देना। उस खुरमा फरोश की तरह ना हो जाए कि उसे दार पर चढ़ा दिया फिर मुझे बताया। तुम लोगों की नादानी बाइस हुई कि अली की पेशन गोई मीसा में तम्मार के हवाले से ठीक साबित हो जाए और ये खुराफाती लोग पहले से ज्यादा अली के मौजूदात पर ईमान ले आए। कुर्बान जाऊं, जब मीसा में तम्मार ने कैदियों में हंगामा आराई की तो आपने फरमाया था कि इसकी जबान काट दी जाए और खजूर के दरख्त पर सूली पे लटका दिया जाए। आपको याद हाँ नहीं? ठीक है, मैंने हुक्म दिया था क्योंकि हुसैन का मसला बाइस बना कि हम मीसा में तम्मार के दावे को भूल जाएं। आप लोग तो होश हवास में थे, चाहिए था कि हमें याद दिलाते। जाओ, अब ध्यान रखना कि तुम इसके बाद गलती ना करो। जी अमीर। चलाओ चलाओ, रुक जाओ। तुम्हारा मेहमान है ये मुख्तार? मुख्तार? अच्छा हम नशीन है, तन्हाई महसूस नहीं होगी। अब सुबह तक बैठो और लंबे चौड़े किस्से कहानियां सुनाओ और सुनाते रहो। मैं तो चला। यानी बिन हफीफ इतना खुश नसीब है कि एक शेर दिलावर का हम नशी हो सके। मुख्तार, मुख्तार, कहाँ हो दिलावर? कहाँ हो दिलावर? अबू इसाक, मैं हूं बिन आफीफ, तुम्हारा सफेन का साथी। तुम्हें याद है अली की राह में हमने मौत से क्या क्या लड़ाइयां की हैं?
میں نے تمہاری آنکھ کے زخم کے بارے میں سنا ہے. میں نے علی کی راہ میں آنکھ دے دی اور تم نے ان کے فرزند مولا حسین کے لیے. خدا ہم دونوں سے قبول فرمائے. تمہاری آنکھ کے زخم سے تو پس نکل رہا ہے دلاور. تم یہاں کیوں ہو بن عفیف؟ میں کوڑے کھانے اور کھال اتروانے آیا ہوں تاکہ داغ حسین کو برداشت کر سکوں. میری اندھی آنکھیں میرے کانوں کا حجاب بن گئی اور میں حسین کی حال میں ناصر کی آواز کو نہ سن سکا. جب میں نے سنا کہ حسین کو شہید کر دیا گیا اور ان کے اہل بیت کو اسیری پر لے گئے، خدایا مجھے اندھا ہی معشور کرنا تاکہ تیرے رسول کا سامنا نہ کرنا پڑے. خدایا صفین میں جب میری آنکھوں پر زخم لگا، میرے مولا علی نے زخم پر ہاتھ رکھ کر میرے دیکھنے کی قوت میرے کانوں کو بخش دی تاکہ میں اندھا نہ رہوں. تو پھر میں اندھا کیوں رہا اور کربلا نہ پہنچ سکا؟ خدایا تیری بہشت نہیں چاہیے، مجھے صرف اتنی مہلت دے دے کہ میرا ہاتھ دوبارہ تلوار کے قبضے پر پہنچ جائے. اس کے بعد اگر تو نے چاہ کہ مجھے دوزخ میں بھیج دے تو بھیج دینا. میں نے تمہیں پہچانا نہیں لڑکی، کتنی دکھی اور ٹوٹی ہوئی نظر آ رہی ہو. نہ جانے میں کیوں اب تک مری نہیں. اللہ نہ کرے. یہاں کیوں کھڑی ہو؟ اندر آؤ. نہیں جاریہ، مجھے جانا ہوگا. کہاں جاؤ گی؟ آؤ ذرا بیٹھو، سکون کا سانس لو. کچھ کھاؤ گی؟ اس روٹی اور نمک کی حرمت کی وجہ سے جو ہم نے ایک ساتھ کھائی ہے، ہماری قربت داری کی وجہ سے آئی ہوں. مختار کی آنکھ کا زخم پک گیا ہے جاریہ، وہ لوگ اسے اندھا کر دیں گے. میں آئی ہوں تاکہ تم عمر سے کہو کہ امی سے سفارش کر دے تاکہ میں اس کے لیے مرہم لے جاؤں. تم سے کیا چھپانا بہن، عمر جس دن سے کربلا سے لوٹا ہے اپنے اوپر دروازے بند کر چکا ہے، اپنے آپ کو خود مارتا ہے. آج کل دیوانوں سے کم نہیں لگتا، نہ سوتا ہے نہ کھاتا ہے. کون تھا جاریہ؟ کیا کام تھا اسے؟ میں نے حسین کو نہیں مارا، میں کربلا میں کچھ نہیں کر سکتا تھا. جو بھی کیا ذل جوشن کے بیٹے نے کیا، میرا کوئی اختیار نہیں تھا، کوئی اختیار نہیں. عمر کو تم سے بات کرنی ہے، رکو اس سے بات کرو. شاید اس بیماری سے اس کی جان چھوٹ جائے. وہ کربلا میں تھا مگر اس نے کسی کو نہیں مارا. میں نے بھی یہی سنا تھا کہ عمر کا کربلا میں کوئی اختیار نہ تھا. اسی وجہ سے اپنے دل کو راضی کر کے یہاں آئی ہوں تاکہ مختار کی جراحت کے لیے کچھ کر سکوں. اب جب کہ میں نے اسے دیکھا ہے، مجھے یقین ہے اگر اس کے ہاتھ ابن زیاد اور شمر سے زیادہ خون حسین سے آلودہ نہیں ہوں گے تو کم بھی نہیں ہوں گے. ابن زیاد بھی جو کہ خون حسین بہانے کا باعث بنا، وہ بھی کربلا میں نہ تھا. یہ تمام دیوانگیاں ان خونوں کا نتیجہ ہیں جو کربلا میں بہایا گیا ہے.
مختار اندھا ہو جائے، یہ اسے کہیں بہتر ہے کہ میں حسین کے قاتلوں کا سہارا لوں۔ چلی جاؤ، مر جاؤ۔ مولا کے بارے میں میں نے سنا ہے کہ عاشور کے دن کوفیوں پر تمام حجت کے لیے سامنے جا کر کہا، اگر تم لوگوں کا کوئی دین نہیں ہے تو کم از کم آزاد رہیے۔ میں آپ لوگوں کے بلانے پر کوفے کی سمت آیا ہوں۔ تم لوگوں کے بے شمار خطوط گواہ ہیں۔ تم لوگوں نے جو میرا راستہ روک رکھا ہے، تم اسے بہتوں کے نام ان میں لکھے ہوئے ہیں۔ اپنے بلاوے سے پشیمان ہو؟ ٹھیک ہے، میرا واپسی کا راستہ کیوں روک رکھا ہے؟ راستہ کھول دیجئے، میں عراق کے علاوہ کسی اور جگہ چلا جاؤں گا۔ کوفیوں نے اس سے زیادہ بات کرنے کی مہلت نہ دی، ان کی طرف تیر چلا دیا، ان کی طرف تیر چلا دیا۔ ہائے میسم، میسم کہاں ہو؟ خدا سے دعا مانگو کہ تمہاری بشارت کو پورا کر دے۔ میسم تمار؟ میسم تمار نے مجھے ایک بشارت دی ہے۔ خدا کی قسم، میسم تمار ایک سچا انسان تھا۔ اس نے سالوں اس کھجور کے درخت کو پانی دیا ہے جس کا مولا علی نے وعدہ کیا تھا کہ یہ میسم کا دار ہے۔ وہی ہوا مختار، میسم کو اسی درخت پہ دار پہ لٹکایا گیا۔ جب تک میسم کو دار پر نہیں لٹکایا گیا مجھے یقین نہیں آتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ میسم وہم کا قیدی بن گیا ہے۔ اس نے تمہیں کیسی وحی سنائی ہے؟ بشارت دی ہے کہ میں ابن مرجانہ کو جہنم واصل کروں گا اور اس کے منہ پر لات ماروں گا۔ تو پھر مارو گے تم اسے؟ اس کے منہ پر لات بھی مارو گے؟ شک مت کرو، میسم ان رازوں کا علم رکھتا تھا جو اس نے مولا کائنات علی سے سنے تھے۔ ایک رات مسجد میں میسم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے۔ میسم پر عجیب سا حال طاری تھا، بہت عجیب۔ کیسے ہو شفیق دوست؟ سنا ہے کہ جب سے مولا علی نے تمہاری آنکھوں کے زخموں پر ہاتھ رکھا ہے، تمہارے کانوں کی بصیرت کو بڑھا دیا ہے۔ میں نے سالوں سے تمہیں نہیں دیکھا، مجھے پہچانا تم نے بھائی؟ تم میسم ہو؟ میسم کوفے میں ریگزار کی طرح میسم گراتا پھر رہا ہے۔ کون سا میسم؟ تم میسم تمار ہو بھائی؟ تمہارے کھجور کیسے چل رہے ہیں؟ آپ کی دعائیں ہیں۔ کیا کر رہے ہو میسم؟ مولا علی کے ہاتھوں کی جگہ ہے، میں نے لب یار کو چوما ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہیں تمہارے انجام سے باخبر کروں؟ بس بھی کرو میسم، ایسی باتیں کرتے ہو کہ لوگ سمجھتے ہیں جھوٹ اور بیہودہ ہیں، تمہیں دیوانہ کہتے ہیں۔ ایسا مت کرو بھائی، عشق کے راز فاش مت کرو۔ میرا قصور نہیں ہے،
अली के इश्क ने मुझे मजनू और रुसवा कर दिया है। لا يكمل ایمان العبد حتی یظنون الناس انه مجنون. जब तक लोग तुम्हें दीवाना न समझें तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता। ये जो तुमने कहा क्या ये हदीस मुबारका है? हदीस इश्क है इब्ने अफीफ, हदीस इश्क है। मुझे तो मौला अली के हाथों के जरिए दुनिया देखनी थी, तो फिर क्यों नहीं देखी? इश्क अली के रास्ते की निशानियां क्यों खो दी मैंने? निसम तो निशानियां बताना चाहता था तुझे बिन अफीफ, तुम खामखा सुनने के लिए तैयार नहीं हुए। वाहे हो तुझ पर बिन अफीफ, वाहे हो तुझ पर बिन अफीफ, खुद को संभालो बिन हफीफ, खुद को संभालो। तुम अकेले ही आलम इश्क के राह भूले हुए नहीं हो। मैं तो आंखें रखते हुए गुम हो गया। मुझे भी मीसम के खजूर के पेड़ पर लटकाए जाने तक उस पर और उसकी बातों पर यकीन न था। जिस दिन उसने जनाब मुस्लिम की मौत की खबर सुनी, जिंदानी कूफा में ऐसा हंगामा बर्पा किया कि इब्न मरजाना के पास उसे मारने के अलावा और कोई चारा नहीं था। किस चीज से डरते हो ऐ दोज़ख में रहने वालों? डरते हो कि तुम्हें मार दिया जाएगा? क्या सआदत की बात है। इस जिल्लत और दोज़ख की जिंदगी से रिहा हो जाओगे और खुदा के मलकूत की तरफ चले जाओगे। खुदा की राह में मारा जाना एक ऐसी सआदत है कि हर किसको नसीब नहीं होती। ये मुकर्रबीन के लिए मखसूस है, ये खुदा के नूर चश्म लोगों के लिए मखसूस है। मेरी बात गौर से सुनो। क्या तुम लोग जानते हो कि खुदा ने फरमाया है, जो भी मुझे चाहेगा मैं उसे मार दूंगा, और जिसे मैं मार दूं मैं खुद उसका खून बहा हूं। जो भी खुदा की राह में मारा जाए उसका अजर खुदा की कुर्बत है। मुस्लिम इब्ने अकील मारे गए, क्या सादत थी उसकी। माशूक के दीदार को पहुंच गए, अपने आप को खुदा तक पहुंचा दिया। हम बदबख्त लोग ऐसे बदनसीब हैं कि जमाने की इबरत बनकर जी रहे हैं, इस दोज़ख में खुशी खुशी रह रहे हैं। हशरातुल अर्ज के साथ महशूर हैं एक अंधेरी कालकोठरी में। क्या ये जायज है कि हम घूमने फिरने से रह गए हैं खुल्द बरी और जन्नतुल मावा में? तोड़ दो इस दरवाजे को जो तुम्हारे और खुल्द बरी के बीच हायल है। खुदा की कसम, तुम्हारी हयात तुम्हारी मौत में है। या मंसूर हमें जेल के ताले को हाथ मत लगाना। कैदियों ने मीसम की सरबराही में हंगामा राही शुरू कर दी है। वक्त रिहाई है मुख्तार। इस हंगामा राही में रिहाई नहीं है, खुदकुशी है।
در خیبر کو عشق نے ہی اکھاڑا تھا، ورنہ مولا علی ہماری طرح ہی کے انسان تھے۔ یہ خدا کا عشق تھا کہ جس نے مولا کے بازوؤں کو خدا کی بے انتہا طاقت سے بھر دیا کہ ایک ہی جھٹکے میں در خیبر کو اکھاڑ دیا۔ اپنے بازوؤں کو عشق و ایمان سے بھر دو، پھر دیکھو کیا کیا معجزے دکھاتے ہیں یہ۔ یا منصور، یا منصور، یا منصور، یا منصور، یا منصور۔ چلو جلدی چلو۔ کرتے ہو؟ کھینچو اسے، زور سے کھینچو، ہٹو سامنے سے، ہٹو، لے جاؤ اسے۔ بالآخر وہ کام کیا تم نے کہ تمہیں بھی میری طرح زندہ دفنا دیا گیا اس قبر میں۔ قبر کہاں اور یہ جہنم کہاں ابو اسحاق؟ فشار قبر اور اس کی وحشت سے خدا کی پناہ۔ راہ کوچہ یار بہت پیچ و خم والی ہے، یہ قید اس راہ کا آغاز ہے۔ دعا کرو کہ اس راہ کے ان پیچ و خم اور فریب اور ہیلوں میں گم نہ ہو جائیں۔ گم نہیں ہوں گے، آسمان پر کوئی ستارہ نظر آ جائے گا رہنمائی کے لیے۔ اگر آسمان بادلوں سے بھرا ہوا ہو تو پھر؟ اگر ہم چل رہے ہوں اور راستے میں کنواں آ جائے؟ بہت سو کے سر آسمان کی طرف اٹھے ہوئے تھے، وہ کنویں میں گر گئے۔ ایسے میں کیسی خاک اپنے سر پر اڑائیں؟ گھبراؤ مت میسم، راستہ دشوار بھی ہے اور پیچ و خم والی بھی، مگر ہم بھی راستہ نہ جاننے والے نہیں ہیں۔ حب علی ہماری راہ کا نشان ہے۔
मैं दीवाना हूँ मुख्तार। बेकार बातें मत करो। तुम दीवाने ठहरे तो फिर अक्लमंद कौन होगा? क्या तुम आशिक हो मुख्तार? मेरा जाहिर क्या बताता है? तुम्हारा जाहिर कुछ गलत बयानी कर रहा है, खुसूसन तुम्हारी आंख का जख्म। शैतान से मुहतात रहना मुख्तार। तुम एक बड़े काम के लिए मबूस किए जाओगे। तुम मरजाना के बेटे को मारोगे और उसके मुंह पर जूता मारोगे। उस वक्त अपने पांव के नीचे के कुएं से गाफिल मत होना। मुमकिन है वो तुम्हें दोज़ख की कब्र तक पहुंचा दे। जनाब, यह खुरमा फरोश सुधरने वाला नहीं है। जब देखो बकवास करके कैदियों में हंगामा आना ही शुरू कर देता है। अमीर के हुक्म से इसकी जबान काट दो और लोगों के सामने दांत पे लटका दो। मैं एक बड़े काम पर मबूस किया जाऊंगा। अब मैं खुदा से चाहता हूं कि मेरी मदद करे ताकि कातिलाने हुसैन का किसास कर सकूं। मैं इस आरज़ू के पूरे होने के इश्क में जिंदा हूं। खुदा की कसम, मैं कातिलाने हुसैन को अमान नहीं दूंगा, चाहे वो एक दिन में 1000 बार तौबा कर लें। अगर मेरा उन हरामजादों को अमान न देना मुझे दोज़ख के कुएं तक ले जाए तो मैं उस कुएं और दोज़ख पर भी राजी हूं। मुख्तार, मिसम बशारत के साथ साथ डराने वाला भी था अबू इसाक। उसने तुम्हें एक बड़े काम की बशारत तो दे दी है, मगर एक बड़े खतरे से डराया भी है। कातलाने हुसैन का किसास जरूर करो, मगर कीना और खुदख्वाही की बिना पर नहीं। इसकी बदबू फैल रही है। ज़ाहिरन तुम्हारे ईरानी मरहम ने भी कुछ नहीं किया, तभी ये तो बदतर हो गया, बेहतर नहीं। मैं खुद इस जख्म के मामले में हैरान हूँ अमीर। अगर इन 3 जड़ी बूटियों को मौम और शहद में मिलाकर लगाया जाए तो हर किस्म की बदबू खत्म हो जाती है। मैंने इस मरहम से बड़े बड़े मौजज़े देखे हैं, ताज्जुबे के जख्म पर कोई असर नहीं किया। इस जख्म का पीप तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। ऐसा लगता है कि बदबू की जड़ें दरिया में हैं। यूं कहो कि इसकी जड़ें खिला में हैं। शर्माओ नहीं, बल्कि खिला में भी ऐसी बदबू नहीं होती। इसके दर्द को दफा करो, इसकी बदबू का कुछ करो। इसकी उफूनत ज़दा बदबू हमारी हालत खराब कर रही है। आसपास वाले हमसे बेजार हैं। कुछ अरसे से औरतों ने भी हमारे पास आना छोड़ दिया है। बदबू का इलाज सिर्फ गुलाब है अमीर। इस जख्म को अरक़े गुलाब से बार बार धोना होगा हमें। धो जो भी कुछ कर सकते हो करो, इसकी बदबू खत्म कर दो। आए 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 मौत कितनी बड़ी नेमत है। दर्द बुरी तरह मेरी रग रग में घूम रहा है। लगता है आंखों में सुइयां चुभ हुई जा रही हो। हाय हाय, मेरा सर दर्द से फट रहा है। यूं लगता है मेरी जान निकल जाएगी। ये जख्म कोई आम जख्म नहीं है, ये गैब का तीर है, गैब का तीर। हाजियान क्यों बोल रहे हैं? आप तो इन फजूलियात को नहीं मानते थे। अब मानने लगा हूँ, मैं फजूलियात को मानने लगा हूँ। मैं तुम्हारी तरह का हो गया हूँ। ये जख्म उसी खून के कतरे का नतीजा है। कौन से खून का कतरा? आप ध्यान मत दीजिए।
جناب سرکار، میں نے کئی بار آپ لوگوں کی یہ راز بھری گفتگو سنی ہے. آپ لوگ جو بھی جانتے ہیں طبیب سے مت چھپائیے. بعض اوقات علاج کی کنجی ان باتوں میں ہوتی ہے جو ظاہراً لا تعلق نظر آ رہی ہوتی ہیں. طبیب، ایک دن ہمارے پاس کٹا ہوا سر لایا گیا. اس کٹے ہوئے سر سے ایک خون کا قطرہ میری ران پر بہا. اس کے دوسرے دن سے اسی جگہ پر جلن اور خارش ظاہر ہونے لگی اور پھر یہ لاعلاج زخم بن گیا. ممکن ہے کہ وہ خون کا قطرہ زہریلا ہو اور اس کی وجہ سے زخم بن گیا ہو. یہ خلاف عقل ہے سرکار. یہ وہم ہے، خرافات ہے. اس کٹے ہوئے سر سے قطرہ آپ کی ران پر گرا، مگر 10 قطرے میرے ہاتھ پاؤں پر گرے. مجھے تو کوئی بیماری نہیں ہوئی. ان فضولیات کو تم نے میرے دماغ میں ڈالا ہے اور اب تم ہی اس کا انکار کر رہے ہو. انکار کرنے والے پر لعنت. میں اب بھی یقین رکھتا ہوں کہ یہ زخم نظر بد کا انجام ہے. آپ کو نظر لگی ہے. پچھلی کامیابیاں جو کوفے میں آپ نے حاصل کی ہیں اس کی وجہ سے بد نظروں نے آپ کو نظر لگا دی ہے. اس زخم کی دعا ہے. شاید کوئی طلسم ہو جو سحر و جادو سے ٹھیک ہو سکے. تم ان فضولیات کو مانتے ہو طبیب؟ تمام طبیب حضرات کسی معقول وجہ کی تلاش میں رہتے. یہ سحر و جادو صرف جھوٹ اور فریب ہیں کہ لوگوں کی جہالت کو رمبالوں نے اپنی معاش کا ذریعہ بنا لیا ہے. علم طب میں ہر بیماری کی کوئی وجہ ہوتی ہے اور ہر وجہ کی دوا ہوتی ہے. اگر وجہ پتہ چل جائے ہر بیماری ٹھیک کی جا سکتی ہے. پتہ لگاؤ، وجہ پتہ لگاؤ. مجھے ڈر ہے بالآخر یہ زخم میری ہڈیوں تک سرایت کر جائے اور اسے گلا دے. کسی نے آپ کو دیکھا تو نہیں؟ میں یہاں چوری کرنے نہیں آئی ہوں کہ مجھے کسی کے نہ دیکھنے کا دھیان ہو. میرا مقصد یہ تھا کہ کسی نے آپ کو پہچانا تو نہیں. آپ کس بات سے ڈر رہے ہیں؟ کیا آپ کو یہ ڈر ہے کہ آپ کا مقام کوفے کے اس سفاک حاکم کی نظر میں گر جائے گا؟ بانو عمرہ، مقام منزلت کا مسئلہ نہیں ہے. ابن زیاد جس پر بھی شک کرے اسے زمیبوز کر دیتا ہے. اسے بو بھی مل جائے کہ میں مختار اور اس کی اہل بیت اور ساتھیوں سے کسی بھی قسم کا ملاپ رکھتا ہوں، میری ہستی کو ویران کر دے گا. وہ مختار کو اپنے شدید ترین دشمنوں کی صف میں رکھتا ہے. مجھے تو حیرت ہے کہ مختار کے قید ہونے پر کیسے راضی ہو گیا اور اسے مارا نہیں. مار دے گا، کچھ دیر نہیں. کہ اگر اسی طرح سے زندان میں رہا تو مختار زندان میں ہی مر جائے گا. مر جائے گا. وہ مختار کو تکلیفیں دے کر مارنا چاہتا ہے. خدا آپ کے بزرگوں کی مغفرت کرے. آپ کس بات کی توقع ہے؟ میں اس معاملے میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں کچھ نہیں کر سکتا. تم مختار کے چچا زاد بھائی ہو زائدہ. تم اور مختار ایک خون سے ہو، ایک نسل سے ہو. تو پھر ان رشتوں کا کیا فائدہ؟ آپ تو مختار کے رشتے دار ہیں. اگر آپ اس کی مدد نہ کریں گے تو خیروں سے کیا توقع؟ نہیں ہو سکتا بانو. آپ کیوں نہیں مان رہی؟ خدا رسول کی قسم، اگر میرے جیسوں کی شفاعت کا کوئی بھی فائدہ ہو سکتا تو میں کوئی مذائقہ نہیں کرتا. میں ڈرتا ہوں کہ مختار کے لیے ایسا کوئی بھی قدم اٹھانا اس کی موت کا باعث بن جائے گا. میں یہ نہیں کہتی کہ آپ مختار کی آزادی کے لیے کچھ کریں. مختار زخمی ہے، اس کا زخم پک چکا ہے. اسے طبیب اور مرہم کی ضرورت ہے. میں چاہتی ہوں کہ کچھ ایسا کیجیے کہ کم از کم اندھا نہ ہو جائے. کتنا غلط ہوا کہ ہم مختار کے چچا زاد بھائی بن گئے. جناب زائدہ ابن قدامہ، تم میرے قابل اعتماد لوگوں میں سے ایک ہو. تمہارا معاملہ مختار سے بالکل الگ ہے. میں نے چاہا کہ تم اپنا فرض سمجھ کر ہماری اور خلیفہ کی حکومت کی ایک مدد کرو، جو کہ ہر مسلمان کی شرعی ذمہ داری ہے. جیسا کہ تم جانتے ہو کہ مختار ہمارا قیدی ہے، مگر تم اور میں، ہم سب یہ جانتے ہیں کہ مختار کا زندہ رہنا ایک سنجیدہ اور چھپا ہوا خطرہ ہے خلیفہ کی حکومت کے لیے.
मुझे बावसूख खबर मिली है कि मुख्तार कौम बनी सकीफ, अशायरा और अजमों के दरमियान काफी असर और नफूज रखता है। मैं तुमसे चाहता हूं कि उसके असर और नफूज को खत्म कर दो। कबीला सकीफ की तरफ से तो मुतमईन रही है अमीर। सकाफियों की ना तो कूफे में कोई खास कुदरत है, ना ही ये लोग सियासी तनाज़ात वाले लोग हैं। इन लोगों में से ज्यादातर अपनी खेती बाड़ी और भेड़ बकरियों में मसरूफ हैं। उनका मुख्तार से और उसके अकीदों से कोई सरोकार नहीं है। मुख्तार की दोस्ती ज्यादातर अजमों से है। कबीला सकीफ मुख्तार से नाराज है। इसकी वजह भी यही है। अजम लोग हमारे आजाद किए हुए हैं, अरब के गुलाम हैं। हमारे लिए बहुत शर्मनाक बात है कि मुख्तार की उन लोगों से दोस्ती है और वो अरब और अजम को एक बराबर समझता है। मुख्तार का साथ देने वाले अशायर की क्या खबर है? अशायर भी खतरे से बाहर हैं। उनमें से ज्यादातर लोग सहरा नशीन और खाना बदोश हैं। कूफे में तो रहते नहीं हैं, सिवाय साल में 1-2 महीने के। ठीक है, मगर इन सब के बावजूद हमें मुख्तार के नफूज और उसके ना दिखने वाले लश्कर से गाफिल नहीं रहना चाहिए। जब तक मुख्तार जिंदा है, ये ग्रोह सर पर मंडलाते हुए खतरे की तरह है। सिर्फ मुख्तार की मौत ही उन्हें ठंडा कर सकती है। मैं अमीर के इरादे के सामने सर तस्लीम खम करता हूँ। बेशक आप हुकूमती आफतों और खतरों को दफा करने में सबसे ज्यादा महारत रखते हैं। जो भी मसलहत है वो कीजिए। मुख्तार आपके पंजे की गिरफ्त में है। आप उसके वजूद को मिटा सकते हैं। तुम ये जहमत उठाओ, ये मेरी ख्वाहिश है। मतलब क्या करूं अमीर? मुख्तार को मार दो। जी मैं उसे मार दूं? अपने चचाजाद भाई को? खलीफा की बका और दवाम के लिए कर रहे हो बंदे खुदा। तुम्हारा अजर सवाब अपनी जगह, हमारे रहम करम से भी खाली हाथ नहीं रहोगे। इमारत से लेकर सोने तक जो भी चाहो। मैं ही क्यों अमीर? यही काफी होगा कि एक सिपाही को चंद दिनार की लालच में खरीद लीजिए कि वो मुख्तार को मार दे। मुख्तार का मेरे हाथों मारा जाना वो शर्मिंदगी है कि जब तक मैं जिंदा हूं मुझे डसती रहेगी। कोई भी नहीं समझेगा कि मुख्तार को तुमने मारा है। ये एक राज है मेरे और तुम्हारे दरमियान। अपने चचाजाद भाई मुख्तार को देखने के बहाने जिंदान में जाओगे। कैदियों की आंखों से बचते हुए एक मरहम अपने साथ ले जाओगे। जैसे ही मरहम को मुख्तार की आंख के जख्म पर लगाओगे, तमाम किस्सा खत्म हो जाएगा। मरहम एक जानलेवा जहर से भरा हुआ होगा। वह जहर से भरा हुआ होगा। वो खुद ही मुख्तार की जान ले लेगा। ये कोई मुश्किल काम नहीं है कि मेरे अलावा कोई और न कर सके। और भी बहुत से लोग हैं जो ये काम कर सकते हैं। अगर मेरे पास ऐसा शख्स होता तो मैं तुम्हारा दामन नहीं पकड़ता। मुख्तार हर चीज और हर शख्स पर शक करता है। हमने जो कुछ भी दवा और इलाज के लिए भिजवाया उसने मना कर दिया। मैं खुल्लम खुल्ला उसे नहीं मारूंगा, क्योंकि मैंने बिनु हुरैस से वादा किया है। बिनु हुरैस एक काम का आदमी है। उसने बहुत सी खिदमतें की हैं और कर रहा है। मैं उसे मायूस नहीं